अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। SIFB स्पाइसी इंस्पिरेशनल फूड बोट में खुशामदीद। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो काइंडली सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड प्रेस दी बेल आइकन, और हाँ, अपने प्यारों के साथ शेयर करना मत भूलिए। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हम बनाने जा रहे हैं मछली का सालन। देखिए, मछली के पीसेस को अच्छे से धोकर हमने स्ट्रेनर में रख दिया था। इसका पानी खुश्क हो चुका है। अब मैं इसे मैरिनेट करूँगी। तो मैरिनेशन के लिए मैं इसमें देखिए 5 से 6 चम्मच के करीब दही मैं इसमें शामिल करूँगी। अदरक का पेस्ट शामिल करेंगे इसमें 1 चम्मच। 1 चम्मच बड़ा है टेबल स्पून। नमक शामिल करूँगी इसमें 1 चम्मच। ये 1 किलो मछली है मेरे पास। मस्टर्ड पेस्ट 1 चम्मच डाल दूँगी। हाफ टी स्पून के करीब ये धनिया पाउडर, ये सिनेमन पाउडर है, थोड़ा सा डालूंगी इसमें। ये अदरक लहसुन का पाउडर है, देखिए लहसुन है। अदरक और लहसुन का पाउडर शामिल कर दिया हमने इसमें। गरम मसाला पाउडर शामिल करेंगे 1 छोटी चम्मच। हाफ टेबल स्पून भूनकर कुटा हुआ जीरा है मेरे पास, ये भी हाफ टी स्पून। इसे हम मिक्स करेंगे। अब इसमें अच्छी तरह हमने मिक्स किया है। सिरका डाल दूंगी 2 चम्मच। सोया सॉस भी इसमें 2 चम्मच डालेंगे हम। और इसे रख देंगे 1 घंटे के लिए। मैं इसे रखूंगी। घंटा तो लाजमी दें आप, अगर आप ज़्यादा टाइम देना चाहती हैं तो भी। देखिए, अच्छे से मिक्स करना है। इसे मिक्स करने के बाद मैं इसे रख दूंगी। और प्याज मैंने 8 मीडियम साइज़ के 6 से 8, आप जितना इसमें ग्रेवी चाहें शामिल करना। तो मैं प्याज बिल्कुल बारीक काट कर उसे लाइट ब्राउन कर लेना है, फिर उसका चूरा करके हम डालेंगे। तो प्याज को मैंने लाइट ब्राउन कर लिया है, क्योंकि फिर हमारी वीडियो जो है बहुत लंबी हो जाती है। इस वजह से मैंने प्याज को पहले ही ब्राउन करके मैंने अखबार पर फैला दिया है। मैं अभी आपको दिखाती हूँ। इसे मैं मैरिनेट करके रख दूँगी। ये देखिए प्याज को लाइट गोल्डन करके मैंने फैला दिया अखबार पे। इसे बाद में हम चूरा कर लेंगे। ये अगर आपसे चूरा नहीं होता तो आप इसे पीस भी सकती हैं। देखिए, ये मैंने फैला दिया है। थोड़ा खस्ता हो जाएगा, अभी गर्म है थोड़ा। देखिए, फिश को हमने मैरिनेट करके रखा था, घंटा भर हो गया है। तो इसे मैं तल लूँगी अब फिश को। मैं साफ करके हम देखिए, इसी आयल में हमने प्याज को ब्राउन किया था, इसी में हम मछली को कर लेंगे। लाइट गोल्डन करके हम इसे निकाल लेंगे। इसे ज़्यादा उलट पुलट नहीं करना हमने। एक साइड से ब्राउन हो जाएगी तो हम इसका 5 सा पलट देंगे। इसे हम पलट लेंगे बिल्कुल आराम से। ठीक है, फिश को भी मैं निकाल लूँगी।
نے آئل میں سے تھوڑا سا چھان لیا ہے، بالکل تھوڑا سا ہی مچھلی کو ہم نے فرائی کر لیا. میں اس میں 2 چمچ ہری مرچی فرائی کروں گی، 2 چمچ ڈالوں گی ہری مرچی کے. اور 1 چمچ ادرک لہسن کا ہے پیسٹ یہ شامل کر دوں اور اسے فرائی کر لیں گے ہم اچھے سے. اسے 4-5 منٹ میں نے فرائی کرنا ہے، 4 سے 5 منٹ تک فرائی کروں گی اسے. فلیم میں نے میڈیم سے تھوڑی کم رکھی ہے. دیکھیے جو میرینیشن کا مسالہ بچا تھا دہی اور مسالے کو یہ میں اس میں شامل کر دوں گی. تو دھو کر اسی میں شامل کر دیں گے. دیکھیے یہ ہم نے پیاز لائٹ براؤن کیا تھا، اسے میں نے چورا کر لیا ہے. ایک چھوٹی پیالی ہے، اسے ہم نے اچھے سے فرائی کرنا ہے. تھوڑا سا اس میں نمک اور شامل کروں گی، تھوڑا کم ہے پانی اس میں نمک. ایک چمچ میں لال مرچی کا پاؤڈر استعمال کروں گی. تھوڑا سا پانی ایڈ کریں گے اس میں. دیکھیے مسالے کو ہم نے اچھی طرح سے بھون لینا ہے تاکہ ہم ہری مرچیں جو ہم نے اس میں شامل کی ہیں اس کا کچاپن باقی نہ رہے. یہ 2 سے 3 چمچ دہی کے میں مزید اس میں شامل کروں گی. اور یہ تھوڑا سا بچا ہوا پانی یہ بھی شامل کر دیں گے اور اسے پکنے دیں گے مسالے کو. پھر ہم اس میں فش شامل کریں گے. دیکھیے مسالہ اچھے سے ریڈی ہو چکا ہے ہمارا. فش میں اس میں ڈال دوں گی. مچھلی کا سالن ریڈی ہو چکا ہے ہمارا. دیکھیے جی فش ہماری ریڈی ہو چکی ہے، مسالہ مچھلی. دیکھیے زیادہ آپ اس میں چمچ بہت زیادہ اندر سے نہیں چلائیں گے، بس اس طرح سائڈوں سے آپ نے اس کو چلانا ہے تاکہ مچھلی کے جو پیسز ہیں یہ ٹوٹنے نہ پائیں. دیکھیے بہت اچھے سے یہ تیار ہو چکی. دیکھیے مسالہ ہم نے اچھے سے فرائی کر لیا تھا، اس لیے فش کو ہم اس میں زیادہ فرائی نہیں کریں گے ورنہ یہ جو پیسز ہیں اس کے ٹوٹ کے اس میں بکھر جائیں گے. دیکھیے فش کو ہم نے پہلے ہی تل لیا تھا اس لیے اب اس میں مزید ہمیں چمچ چلانے کی ضرورت نہیں ہے. پک چکی ہے ہماری فش بالکل. مسالہ مچھلی ہماری ریڈی ہو چکی ہے. نان کے ساتھ چپاتی کے ساتھ بہت مزے کی لگتی ہے، ضرور ٹرائی کیجیے گا. ہم اسے ڈش آؤٹ کرتے ہیں. دھنیا میں نے ڈال دیا، یہ زیرہ پاؤڈر ہے، بھون کر کٹا ہوا زیرہ ہے شامل کر دیا ہم نے. یقیناً آپ کو ہماری مسالہ مچھلی پسند آئے گی، ضرور ٹرائی کیجیے گا. دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.